अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये है यूटीवी हॉरर स्टोरीज और मैं हूँ जरिश मलिक। आज की कहानी है एक आसेब ज़दा बंगले के बारे में। तो कहानी सुनते हैं कहानी भेजने वाले की जुबानी। हम लोग उन दिनों बहुत परेशान थे। बात ये थी कि मालिक मकान ने हमें घर खाली करने का नोटिस दे दिया था। मेरे वालिद सरकारी मुलाजिम थे, तनख्वाह बस इतनी थी कि गुजर औकात हो जाता था। मैं भी अभी ज़ेरे तालीम था। मुझसे 2 छोटी बहनें थी और वो भी अभी स्कूल में पढ़ रही थी, लिहाजा आमदनी का कोई दूसरा वसीला भी नहीं था। ऐसे में अपना घर बनाना तो दूर की बात थी, कोई माकूल घर किराए पर भी नहीं ले सकते थे। मौजूदा घर हमारे पास गुज़िश्ता 15 बरस से था। मालिक मकान वक्फे वक्फे से किराया तो बढ़ाता रहा, मगर अब इसे भी अंदाजा हो चुका था कि अब्बा की तनख्वाह कितनी है। फिर हमारे आपस के ताल्लुकात भी थे, इसी बिना पर लिहाज करता था। मगर कब तक? आखिर उससे यही तरकीब सोची कि मकान खाली करवाकर उसमें कुछ रद्दो बदल करके नए किराएदारों को ज्यादा किराए पर दे दे। दूसरा फायदा उसे ये होता कि एडवांस की माकूल रकम भी मिल जाती। हमसे तो उसने कोई रकम भी नहीं ली थी। अब्बा को भी एहसास हो गया था कि मालिक मकान क्या चाहता है। अब्बा इस पोजीशन में नहीं थे कि मुंह मांगा किराया दे सकते, सो उन्होंने भी इसी में आफियत समझी कि कोई दूसरा ही मकान तलाश कर ले। हम जिस मकान में रह रहे थे वो पुरानी तर्ज का था, नक्शा भी आम सा था। अम्मी को हमेशा ये ख्वाहिश रहती थी कि किसी खूबसूरत से घर में रहें, मगर ऐसी ख्वाहिश थी कि पूरा होना तो नामुमकिन ही नजर आता था। अब जो नए मकान की तलाश शुरू हुई तो अम्मी की ख्वाहिश ने फिर सर उठाया। मुझे बड़ा दुख होता था कि मेरी अम्मी सुबह से शाम तक हम लोगों की खिदमत करती रहती थी। ना कभी अच्छा पहना, ना अच्छा खाया, छोटी छोटी ना आसूदा ख्वाहिशों के जाल में जकड़ी रही। और वो इस पुरानी तर्ज के घर को भी सजाती संवारती रहती थी। आंगन कच्चा था, मगर अम्मा ने पानी छिड़क छिड़क कर सीमेंट जैसा बना दिया था। दीवारों के साथ गुलाब, मोतिया के पौधे और दीवार पर चमेली भी चढ़ी हुई थी। बरामदे में गमलों में सदा बहार पौधे लगाकर उनको सजाया हुआ था। उनकी बड़ी ख्वाहिश थी कि अल्लाह मियाँ कभी उनके भी दिन फेर दे और उन्हें एक खूबसूरत सा घर मिल जाए। ये ऐसी एक ख्वाहिश थी जो अक्सर उनकी जुबान पर आ जाती थी। अब्बा इस ख्वाहिश पर चिढ़ जाते थे और फिर अक्सर ही दोनों में तल्ख कलामी हो जाती थी। अब मालिक मकान ने जब मकान खाली करवाने का तहैया कर ही लिया तो चारों नाचार अब्बा को नया घर ढूंढना ही पड़ा। अब्बा चाहते थे कि घर ऐसी जगह हो जहां से मेरा कॉलेज और दोनों बहनों का स्कूल भी नजदीक पड़े, बस स्टॉप भी दूर ना हो और मार्केट भी करीब हो और आबादी भी अच्छी हो। अब ये तमाम खूबियां किराए के मकान में तो हो नहीं सकती। मैं अब्बा के साथ सुबह शाम घर देखने जाता। जब भी घर देखने निकलता अम्मी आहिस्ता से कहती, घर अच्छा बना हुआ हो। मैं इस बात में सर हिलाता और दिल में ठान लेता कि मैं जब पढ़ लिख कर कोई काम करने लग जाऊंगा तो सबसे पहले एक अच्छा सा घर बनवाऊंगा जो अम्मी की उमंगों पर पूरा उतरे। अब्बा तो ये काम सारी जिंदगी नहीं कर सके। बदनसीबी से हम जहां भी घर देखने गए, अगर अब्बा की ख्वाहिशों के मुताबिक होता तो किराया इतना ज्यादा होता कि अब्बा अफोर्ड नहीं कर सकते थे। अगर किराया कम होता तो मुरी के दरबे जैसा फ्लैट या मकान मिलता, ऐसा खराब कि उसमें रहने का तस्वुर भी नहीं किया जा सकता। जिस दौरान हम घर ढूंढ रहे थे अब्बा की मुलाकात एक शख्स से हुई जो एक स्टेट एजेंसी का मालिक था। उसने बताया कि उसके पास कई मुनासिब घर मौजूद हैं। एक घर की तो उसने बहुत तारीफ की कि वो बहुत खूबसूरत है और बिल्कुल नया बना हुआ है। जिन लोगों ने वो घर बनवाया था वो अमेरिका चले गए हैं और हिदायत करके गए हैं कि बेशक किराया ज्यादा न लेना, मगर ऐसे लोगों को देना जो घर की हिफाजत करना चाहते हो। वो तो चौकीदार रखकर जा रहे थे। मैंने ही मशवरा दिया कि चौकीदार भी घर की हिफाजत नहीं कर सकते। आजकल तो चौकीदार बस चारपाइयां तोड़ते रहते हैं और घर गफलत की नजर हो जाता है। बच्चे शीशे तोड़ देते हैं, दीवारों से कूद कर फूल पौधे उजाड़ देते हैं। उसने मजीद बताया कि घर बहुत अच्छा है, बस आबादी से जरा दूर है। थोड़ा सा पैदल चलने के बाद बस स्टॉप मौजूद है और बाजार वगैरह भी है। अब्बा का ख्याल था कि जैसा घर वो बता रहा है उसका किराया तो बहुत ज्यादा होगा, फिर आबादी से दूर होगा तो बहनों को और मुझे स्कूल जाने में भी दिक्कत होगी। खैर अब्बा तो अपनी 20 साल पुरानी बाइक पर ऑफिस चले ही जाते थे। अब्बा ने इनकार करना चाहा तो वो शख्स मजीद हो गया कि आए तो सही, घर तो देख लें, फिर किराया पूछिएगा। अगर आपकी मर्जी के मुताबिक ना हुआ तो बेशक ना ले, कोई जबरदस्ती थोड़ी ना है। आखिर कुछ रोज बाद हर जगह से मायूस होकर मैं और अब्बा उस इलाके में पहुंच गए जहाँ वो घर मौजूद था। उस इलाके से कुछ दूर ही उस शख्स की स्टेट एजेंसी भी थी। जब हम वहां पहुंचे तो ये देखकर हैरान रह गए। ये कुछ छोटा मोटा घर नहीं था, बल्कि बहुत खूबसूरत बंगला था। बाहर यहाँ से वहां तक लॉन था, फूल पौधे थे, मगर देखभाल न होने की वजह से जरा घास लंबी हो गई थी।
3 बेडरूम्स, ड्राइंग रूम, अमेरिकन किचन, टाइल्स लगे बाथरूम्स, इनमें खूबसूरत टब और जदीद तर्ज के नलके और शॉवर लगे हुए थे। ये तुम हमें कहाँ ले आई भाई? अब्बा सटपटा कर बोले। हम इस काबिल नहीं है कि इस बंगले का किराया अदा कर सके। हमें तो कुछ छोटा मोटा घर चाहिए। ये महल का हम क्या करेंगे? साहब आपको बताया तो है ना, मालिक मकान को इसके किराए की फिक्र नहीं है। वो तो ये चाहते हैं कि बस घर की देखभाल होती रहे, वरना उन्हें तो उल्टा चौकीदार को पैसे दे के रखना पड़ता। आप जितना किराया वहां दे रहे हैं उतना ही यहाँ दे दीजिएगा। मैं मुतमईन हो जाऊंगा कि मैंने घर किसी शरीफ आदमी के हवाले कर दिया है। क्या मतलब? मैं तो उस मकान के सिर्फ 1500 रुपये देता हूँ। अब्बा ने चुपती हुई निगाहों से उसे देखा। 1500? वो आदमी जरा चुप हो गया। अच्छा ये बताए कि आप लोग घर की देखभाल तो सही से रखेंगे ना? बाज लोग तो घर का सत्यानाश ही कर देते हैं। दरअसल मुझे मेरे दोस्त ने बताया था कि आपकी वाइफ ने घर बहुत अच्छा रखा हुआ है। उस शख्स ने अब्बा के ऐसे दोस्त का हवाला दिया जो इत्तेफाक से उसका भी जानने वाला था। ठीक है, घर अच्छा है। अम्मी तो घर का कितना ख्याल रखती है। मैंने फौरन हामी भर ली। शाम को अम्मी को ले आएंगे, वो घर देकर खुश हो जाएंगी। मैं बाइक पर फरार सबा को स्टॉप तक छोड़ दिया करूंगा। मेरे लिए तो स्टॉप वैसे भी ज्यादा दूर नहीं है। और क्या जवान बच्चे हो, उस शख्स ने फौरन कहा। अब्बा सोच में पड़ गए। उसके सवा चारा भी कोई नहीं था और दूसरा घर के दस्तयाब भी नहीं था, और अगर दस्तयाब भी था तो उसके किराए भी बहुत थे। ठीक है, मैं कल बताऊंगा, अब्बा ने जवाब दिया। मैं रास्ता भर अब्बा को कायल करता रहा कि अब्बा घर बहुत अच्छा है, आसपास और भी घर बन रहे हैं। फिर मालिक मकान तवील अरसे के लिए बाहर गए हुए हैं। फिलहाल 4-5 बरस तक तो उनके आने की उम्मीद भी नहीं है। इस अरसे में इनमें नौकरी करने लग जाऊंगा तो फिर हम अपना घर ले लेंगे। दरअसल मैं ये चाहता था कि अम्मी खुश हो जाए। घर पहुंचकर सबसे पहले अम्मी को खुशखबरी सुना दी। अम्मी तो एकदम पुरजोश हो गई। अंधेरा न होता तो वो अभी चली जाती, वो खुश होकर बोली। अब्बा किसी काम से बाहर गए तो मैंने दिल खोल कर घर की तारीफें की और एक एक चीज की तफसील बताई। अम्मी सारी तफसील सुनकर बहुत खुश हुई। कहने लगी, मैंने कुछ पैसे जोड़ रखे हैं और एक कमेटी भी डाली हुई है तो लंबी मगर जल्दी निकल आएगी। हम उन पैसों से ड्राइंग रूम के लिए कुछ सामान खरीद लेंगे। अम्मी बड़ी देर तक ख्वाब बुनती रही और मैं भी खुश होता रहा। छोटी बहनें भी खुश हो रही थी। अगले रोज अम्मी, दोनों बहनें और मैं टैक्सी में अब्बू के साथ रवाना हुए। अब्बू ने रात को भी कई बार ये बात की थी कि घर आबादी से दूर है और रास्ते में भी यही कहते रहे। मैं हैरान था कि अब्बा को दूसरा तो कोई घर मिल नहीं रहा और फिर इस घर में भी बुराइयां ढूंढ रहे हैं। बहरहाल जब हम सब वहां पहुंचे तो अम्मी की तो बाँचें ही खिल गईं। बहनें भी बहुत खुश हुई। एक बहन बोली, हाय यहाँ पढ़ने में कितना मजा आएगा। दूसरी बोली, शाम को बैडमिंटन भी खेलेंगे। अम्मी तो अंदर बाहर के चक्कर लगाती रही। उन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि इतना खूबसूरत घर उनको मिल जाएगा। वो बोली, ऐसा घर तो जंगल में भी हो तो मैं बखुशी रह सकती हूँ। उनकी निगाह साथ वाले प्लॉट पर पड़ी। वहां भी एक नामुकम्मल घर मौजूद था। ये बन रहा है शायद, खुदा करे पड़ोसी अच्छे हों, क्योंकि यहाँ तो हम लंबे अरसे तक रहने वाले हैं। हम बड़ी देर तक वहां रहे। अब्बा ने जब सबको राजी बराजी देख लिया तो स्टेट एजेंट से बात तय करने के लिए चले गए। कुछ दिन बाद ही हम लोग नए घर में शिफ्ट हो गए। अम्मी और बहनों ने मिलकर घर की सफाई की और हफ्ते भर में हम लोगों ने घर सेट कर लिया। जिस दिन सारी सेटिंग मुकम्मल हो गई, घर दमकने लगा। मामूली से सामान के बावजूद घर बहुत प्यारा लग रहा था। बहनें किचन में बड़ा दिल लगा कर काम करती, मैं टब में पानी भर के नहाता और अम्मी सारा दिन हाथ की कैंची से घास बराबर करती रहती। उन्हें बागबानी का बहुत शौक था। गर्ज घर बहुत निखर आया। हमने अभी तक न आसपास की आबादी को बगौर देखा था और ना ही रहने वालों के बारे में जानना चाहा। हम सब बहुत मुतमईन और खुश थे। मगर वो पहला वाकया था जब मेरी सबसे छोटी बहन बाथरूम में नहा रही थी। इसके जिस्म और मुंह पर साबुन लगा हुआ था कि पानी चला गया। उसने दरवाजे से अम्मी को आवाज दी, अम्मी पानी नहीं आ रहा। उन्होंने कहा, कहीं वॉल्व बंद हो गया होगा, वरना तो हर नलके में पानी आ रहा है। अम्मी ने इसे बाल्टी भर कर दी और वो नहा कर निकली तो अम्मी ने बाथरूम में नलकों का जायजा लिया। जो ही नलका खोला, पानी बड़ी तेजी से आने लगा। अम्मी ने बहन को डांटा कि उसे सही तरीके से नलका भी खोलना ना आया। अम्मी ने नलका बंद किया और बाहर जाने लगी तो नलका फिर खुल गया। अम्मी बड़ी हैरान हुई कि अभी तो नलका अच्छी तरह बंद किया था। अम्मी ने वापस जाकर नलका फिर बंद किया, मगर नलका बंद ही नहीं हुआ। अम्मी समझी कि नलके की वॉशल खराब हो गई है। उन्होंने नीचे से वॉल बंद कर दिया, पानी बंद हो गया।
وہ باہر نکلنے لگی تو شاور کھل گیا اور پانی کی بچھاڑ شروع ہو گئی۔ کچھ خرابی ہے اس باتھ روم کے نلکوں میں، امی بڑبڑائی۔ مجھے تھوڑا سا پلمبر کا کام بھی آتا تھا، میں نے سارے نل کے چیک کیے، سب ٹھیک تھے، سب میں پانی آ رہا تھا اور بند کیے تو بند بھی ہو رہے تھے۔ ہم نے خیر اس معاملے پہ توجہ نہ کی اور اپنے روزمرہ کے کاموں میں لگ گئے۔ 2-4 دن بعد میں باتھ روم میں ہاتھ منہ دھو رہا تھا کہ نلکا بند ہو گیا۔ میں نے ہر نل کا چیک کیا، نہ شاور سے پانی آ رہا تھا، نہ ٹب کے نلکوں میں، بیسن کا نلکا بھی بند تھا۔ میں چاروں ناچار باہر نکلا اور دوسرے باتھ روم میں منہ دھونے چلا گیا۔ میں نلکا بند کر کے باہر نکل رہا تھا کہ نلکا خود بخود کھل گیا اور تیزی سے پانی گرنے لگا۔ میں بند کرنے مڑا تو نلکا خود بخود بند ہو گیا۔ میں حیران ہوا کہ یہ کیا معاملہ ہے۔ میں نے امی کو بتایا تو امی بولی، خدا جانے اس گھر کے نلکوں کا کیا چکر ہے، جنات ہوں گے۔ میری بہن بولی، یہ مذاق کی بات نہیں ہے، مجھے شک ہو رہا ہے کہ اس گھر میں کچھ ہے۔ صبح میں چائے بنا رہی تھی تو میری بلی ایسے فوں فوں کر رہی تھی جیسے اس کے سامنے کچھ ہو۔ میری دوسری بہن بتانے لگی، اچھا یہ فضول باتیں مت کرو اور اپنے ابا کے سامنے تو بالکل نہ کرنا، وہ تو ویسے بھی بات کا بتنگڑ بنا دیتے ہیں۔ امی نے ان کو گھور کر کہا۔ اگلی صبح جب میں کچن میں چائے لینے گیا تو میں نے دیکھا کہ بلی کچن کے دروازے کے ساتھ کھڑی ہو را رہی ہے۔ وہ اپنے سامنے دیکھ دیکھ کر اس طرح کی آوازیں نکال رہی تھی جیسے وہ کسی چیز سے خوفزدہ ہو۔ میں نے اچھی طرح ادھر ادھر دیکھا مگر کچھ نظر نہیں آیا۔ بہن کچن میں کھڑی یہ سب دیکھ رہی تھی، مجھے دیکھ کر بولی، دیکھا بھیا، بلی کو دیکھا کیسے کر رہی ہے، حالانکہ اس کے آس پاس تو کوئی اور جانور بھی نہیں ہے جسے دیکھ کر ڈر رہی ہو، خدا جانے اس سے کیا نظر آ رہا ہے۔ بہن کی اس بات میں صداقت تو تھی، مجھے بھی کچھ خوف محسوس ہوا۔ بھیا پانی بھی نہیں ہے، وہ بولی۔ کیا؟ صبح تو امی نے مشین چلائی تھی اور ٹینکی فل کی تھی، میں نے حیران ہو کر کہا۔ آپ خود ہی دیکھ لیں، اس نے نلکا کھول کر دکھایا، واقعی پانی بند تھا۔ پھر سارے گھر کے نل کے چیک کیے، کہیں بھی پانی نہیں آ رہا تھا۔ میں نے ٹینکی کو چیک کیا، وہ ایسے خالی تھی جیسے اس میں کبھی پانی کا ایک قطرہ بھی نہ ڈالا ہو۔ میں الجھن کا شکار ہو گیا، جا کر موٹر چلائی تو موٹر سے ایک آواز آئی، دھواں نکلا اور موٹر بند ہو گئی۔ لو ایک اور مصیبت آ گئی، کالج کو دیر جو ہو رہی ہے۔ میں نے جھلا کر ٹینک کھولا تو اس میں پتھر بھرے ہوئے تھے۔ پہلے تو مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا، بھاگ کر امی کو بلایا، انہوں نے تصدیق کی کہ ٹینک میں پانی کے بجائے پتھر بھرے ہوئے ہیں۔ امی پریشان ہو گئی۔ میں برابر والے پلاٹ سے پانی بھر کر لایا، یوں سب نے منہ ہاتھ دھویا اور روزمرہ کے کاموں میں مصروف ہو گئے۔ دوپہر کو جب میں گھر آیا تو سب یہی باتیں کر رہے تھے۔ میں نے بے خیالی میں ہاتھ دھونے کے لیے نلکا کھولا تو پانی آ رہا تھا۔ میں حیران ہو کر چلایا، امی پانی آ رہا ہے۔ ہاں ٹینکی میں تو صبح پانی بھرا تھا میں نے، امی بولی، مگر وہ تو خالی تھی، میں نے خود دیکھا تھا۔ میں نے بتایا، تمہیں غلط فہمی تو نہیں ہوئی تھی؟ امی نے کہا، اگر مجھے غلط فہمی ہوئی تھی تو ٹینک میں پتھر بھرے ہونے کا کیا مطلب تھا؟ میں نے کہا اور ٹینک کا ڈھکنا اٹھایا۔ میرے منہ سے چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی کیونکہ اس میں تو پانی بھرا ہوا تھا۔ یہ کیا معمہ ہے؟ امی پریشان ہو گئی۔ ہمارے ایک ماموں تھے رشتے کے، وہ ایب نارمل تھے، بہت کم بات کرتے تھے، کھانے کو دے دیا تو کھا لیا، نہیں دیا تو نہ کھایا، کسی نے منہ دھلا دیا تو دھو لیا، ورنہ ہفتوں یوں ہی گھومتے رہے۔ وہ ہماری بڑی مامی کے پاس رہتے تھے۔ بڑی مامی سعودی عرب جانے لگی تو انہوں نے انہیں ہمارے پاس چھوڑ دیا۔ ابھی انہیں آئے ہوئے 1-2 روز ہی ہوئے تھے کہ کمرے سے ان کے چیخنے کی آوازیں آنے لگی۔ اس وقت صبح کے 4 بج رہے تھے۔ وہ باتھ روم کے دروازے میں کھڑے تھے اور کسی چیز کو دیکھ کر بہت خوفزدہ تھے۔ ان کا رنگ بالکل سفید ہو رہا تھا اور ہاتھ اٹھا اٹھا کے کہہ رہے تھے، یہ مجھے اندر نہیں جانے دے رہا۔ میں آگے بڑھا، امی اور بہنیں بھی جمع ہو گئیں۔ کون ماموں، کون آگے نہیں جانے دے رہا؟ میں نے ہمت کر کے کہا، مجھے باتھ روم میں کچھ نظر نہیں آیا، یہ اس کے دانت باہر ہے اور سر پر سینگ ہے۔ انہوں نے اندھیرے میں باتھ روم میں اشارہ کیا۔ امی نے اتنی دیر میں آیتوں کا وید شروع کر دیا۔ ہم سب نے بھی آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ پتہ نہیں ماموں کو کیا نظر آ رہا ہے۔ پھر وہ اچانک نارمل ہو گئے۔ گیا وہ زرد ہو کر بولے۔ 3-4 دن تو سکون سے گزر گئے، مگر ایک دن میں لان میں بیٹھا تھا، عصر کا وقت تھا کہ اچانک میرے سامنے ایک سانپ کا پھن لہرایا۔ میں خوفزدہ ہو کر اٹھنے لگا کہ گھاس میں سے سانپ نکل آیا ہے، مگر سانپ سے زیادہ خوفناک بات یہ تھی کہ سانپ کسی اندھے کے ہاتھ میں تھا اور کوئی اسے رسی کی طرح میرے چاروں طرف گھما رہا تھا۔ میں حلق سے کوئی آواز بھی نہیں نکال سکا اور بیٹھے بیٹھے پسینے سے شرابور ہو گیا۔ اس گھر میں تو کوئی ضرور بلا ہے یا کوئی آسیب ہے، کچھ بھی ہے ضرور۔ ہمیں یہ گھر فوراً چھوڑ دینا چاہیے، میں سوچ رہا تھا۔ ابا نے گھر میں داخل ہوتے ہی گم سم حالت میں مجھے دیکھا تو ادھر ہی چلے آئے۔ ابا پر جو ہی میری نظر پڑی میں خوف سے چلایا، ابا سانپ کہاں ہے؟ ابا سمجھے کہ گھاس سے سانپ نکل آیا ہے، مگر میں خلا میں دیکھ کر اشارے کر رہا تھا۔ ابا کو وہ سانپ نظر نہیں آ رہا تھا۔
پھر سانپ غائب ہو گیا۔ میں نے خوف زدہ آواز میں کہا، ابا یہ گھر چھوڑ دے، یہاں کچھ ہے۔ خوف سے مجھے بخار چڑھ گیا۔ سب میرے سرہانے جمع ہو گئے۔ امی پڑھ پڑھ کر پھونکنے لگی۔ ابا یقینی بے یقینی کے انداز میں بڑبڑائے، اور لو خوبصورت مکان، تمہیں اور تمہاری امی کو شوق تھا نا؟ آج بھی آفس میں ایک آدمی نے بتایا ہے کہ شہر میں اتنے سارے گھر موجود ہیں، تو تم لوگ پتہ نہیں کہاں جنگل میں جا کر بسے ہو۔ میں ابھی تک خوفزدہ تھا، لگتا تھا پھر میرے سامنے کچھ سانپ لہرانے لگے گا۔ میں بولا، نہیں ابا، ہم چلے جائیں گے۔ امی اور بہنیں میرے ماتھے پر بھیگی پٹیاں رکھتی رہیں۔ ان میں سے کوئی بھی کچھ نہیں بولا۔ امی تو بالکل ہی خاموش تھی۔ سب بہت پریشان تھے۔ بہت جلد ہم نے سامان پیک کرنا شروع کر دیا۔ جس دن آخری کمرے کا سامان پیک کر رہے تھے، اس دن گیٹ پر امی کو ایک خاتون ملی۔ ان کے ساتھ ان کا بیٹا بھی تھا۔ وہ اس گھر کے سامنے رکنا نہیں چاہ رہی تھی۔ انہیں یہ خبر بھی نہیں تھی کہ ہم لوگ شفٹ کر رہے ہیں۔ وہ امی سے کہہ رہی تھی، بہن سچ پوچھیے تو مجھے تو بہت ڈر لگتا ہے اس گھر سے۔ مجھے میرا بیٹا زبردستی لایا ہے۔ یہ کہتا ہے خام خواہ اس گھر کو بدنام کیا ہوا ہے۔ چل کے دیکھیں، 2 ماہ سے لوگ اسی گھر میں موجود ہیں، ان کو کچھ بھی نہیں ہوا۔ کیوں؟ اس گھر کے بارے میں کیا مشہور ہے؟ میں نے پوچھا۔ بیٹا، اس گھر میں کوئی بھی 1 ہفتے سے زیادہ نہیں ٹکا۔ حد تو حد کے مالک مکان بھی نہیں رہ سکتے۔ وہ اسی شہر میں ایک دوسرے گھر میں رہتے ہیں، بار بار لوگوں کو دھوکے سے گھر کرائے پر دیتے ہیں، مگر یہ گھر آسیب زدہ ہے۔ اس کے ساتھ والے پلاٹ پر بھی سایہ ہے۔ جو لوگ یہ گھر بنوا رہے تھے، 2-3 مزدوروں کی ہلاکت کے بعد گھر ادھورا چھوڑ کر بھاگ گئے۔ میرا بیٹا کہتا ہے کہ یہ سب کہانیاں ہیں، مجھے زبردستی آپ سے ملانے لایا ہے، مگر مجھے تو خیر ابھی بھی ڈر لگتا ہے۔ آپ کو ڈر نہیں لگتا کیا؟ امی کچھ جواب دے پاتی اس سے پہلے ہی چھوٹی بہن چیختی ہوئی باہر آئی، امی سب نلکوں سے خون آ رہا ہے۔ امی اندر بھاگی، میں بھی اندر گیا۔ کچن کے بیسن میں خون بھرا ہوا تھا۔ جو بھی نلکا کھولتے پانی کے بجائے خون آتا۔ خوف کے مارے سب کا برا حال تھا۔ ہم لوگوں نے اسی دن اس خوبصورت گھر کو خدا حافظ کہہ دیا۔ بعد میں امی نے بتایا کہ ان کا پھر ارادہ بدل گیا تھا۔ انہوں نے ابو سے کہا تھا کہ کسی بزرگ سے حصار وغیرہ کھچوا لیتے ہیں، ایسا پیارا گھر پھر نہیں ملے گا۔ لیکن شاید ان کے ارادے کی خبر اس گھر میں رہنے والی مخلوق کو ہو گئی تھی، اس لیے سب کو خون نظر آیا اور ہم نے وہ گھر چھوڑ دیا۔ اس بات کو ہوئے 5 سال گزر گئے ہیں۔ میری تعلیم اب مکمل ہو چکی ہے اور میں ڈیلیوری کا کام کرتا ہوں۔ ایک روز ڈیلیوری کی غرض سے میرا اسی علاقے میں چکر لگا اور میں نے دیکھا کہ وہ گھر آج بھی وہیں موجود ہے اور اسی طرح سے خالی پڑا ہے، ویران اور سنسان۔ اس واقعے کے بعد کسی شخص نے بھی اس گھر میں رہنے کی ہمت نہیں کی۔ شاید وہ عورت جو ہمیں وہاں پر ملی تھی، اس نے سب کو یہ بات بتا دی تھی۔ اب مالک مکان نے بھی کسی شخص کو دھوکے سے وہ مکان کرائے پر نہیں دیا اور وہ گھر آج بھی وہیں پر ایک وحشت کی نشانی بن کر موجود ہے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ اگر کہانی پسند آئی ہو تو ہماری کہانی کو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ یہاں ملے گی ہر روز ایک نئی کہانی، اور میں پھر آؤں گی کسی ڈراؤنی کہانی کے ساتھ۔